धोखेबाज, हरामखोर कहीं के, निकालो मेरी माँ के पैसे। वो अचानक सड़क पर खड़ी टैक्सी के पास आकर धाड़ी थी। उसकी आवाज़ में ऐसी घन गरज थी कि पास से गुजरते लोग भी ठिठक कर देखने लगे। टैक्सी के दरवाजे के पास खड़ा अहमद शिराजी, जो भी गाड़ी में बैठने ही लगा था, उस गैर मुतवक्के हमले पर बौखला गया। उसे सर उठाकर देखा तो जीन्स और कुर्ती में मलबूस एक गजब की हसीन मगर उससे भी ज्यादा गजब की हुसीली लड़की उसकी आंखों में खून खार नजरों से घूर रही थी। ये क्या बदतमीजी! उस लड़की ने पलक झपकते में उसका गिरेबान पकड़ लिया। अहमद, जो अपनी जिंदगी में किसी से ऊंची आवाज सुनने का आदी नहीं था, इस हरकत पर तैश में आ गया। उसके महंगे तरीन ब्रांड के सूट का कॉलर अब उस लड़की के मजबूत गिरफ्त में था। मगर बात यहीं खत्म नहीं हुई। अगले ही लम्हे उस लड़की ने अपना दूसरा हाथ बढ़ाकर उसके जेल से सेट किए हुए बालों को मुट्ठी में दबोच लिया। आह! अहमद के मुंह से कर रहा निकली, छोड़ो मुझे। कौन हो तुम? मैं तेरी मौत हूँ। मेरी माँ को बेवा और अकेला समझकर लूटने की हिम्मत कैसे हुई तेरी? उसके बालों को झटका देती हुई बोली। उसी लम्हे पान की दुकान से एक मैले कुचैले कपड़ों वाला उधेड़ उम्र शख्स मुंह में पान ठोंसते हुए उनकी तरफ भागा। साहब जी क्या हुआ? अरे मैडम आप! उस शख्स की आवाज़ सुनकर आइजल ने चौंक कर उसे देखा। उसका हुलिया और टैक्सी की तरफ भागने का अंदाज बता रहा था कि असल ड्राइवर वो था। आइजल के दिमाग पर जैसे किसी ने ठंडे पानी का छींटा मारा। उसने अपनी गिरफ्त में मौजूद शख्स को देखा जो गुस्से से लाल भभूका हो रहा था। उसका लिबास, उसकी शख्सियत, उसकी कलाई पर चमकती महंगी घड़ी, वो किसी भी जाविये से टैक्सी ड्राइवर नहीं लग रहा था। तो तुम ड्राइवर तुम हो? आइजल ने असल ड्राइवर को देखते हुए वह मुश्किल थूक निकला। उसका सारा गुस्सा, सारा तैश एक लम्हे में शर्मिंदगी की ठंडी बर्फ बनकर उसके वजूद पर फैल गया। उसने फौरन अहमद का गिरेबान और बाल छोड़ दिया। शुक्रिया मोहतरम, आखिर आपको ये ख्याल आ ही गया कि आपने गलत शख्स पर हाथ डाला है। अहमद ने अपने बालों और कपड़ों को झाड़ते हुए सर्द लहजे में कहा। उसकी आंखों में गुस्से की ज्वाला दहक रही थी। मैं माजरत खा हूँ आपसे, मुझे लगा आप इस टैक्सी के ड्राइवर हैं। आइजल ने नजरें झुका ली। वाह क्या बात है आपकी मोहतरमा, मैं आपको कहाँ से टैक्सी ड्राइवर नजर आ रहा हूँ? उसने तंजिया लहजे में पूछा। क्या आप हर किसी पर बिना सोचे समझे ऐसे ही हमला कर देती हैं, बगैर कोई तफ्तीश किए? अहमद शिराजी की यह बात सुनकर आइजल जैसे होश में आई। उसकी शर्मिंदगी एक बार फिर गुस्से में बदल गई और अब उसकी तोपों का रुख असल मुजरिम यानी ड्राइवर की तरफ हो गया था। ओए हरामखोर, मेरी माँ ने तुझे 1000 रुपए दिए थे और किराया सिर्फ 100 रुपया बना था। तुमने उन्हें 1 रुपया भी वापस नहीं किया। क्या समझा था तुमने? अकेली बेसहारा औरत है तो उसे लूट लूंगा। वो शेरनी की तरह उस पर झपटी। ड्राइवर के चेहरे पर हवाइयां उड़ने लगी। वो मैडम जी खुले पैसे नहीं थे, झूठ मत बोलो। तुम शायद आजिल सिद्दीकी को जानते नहीं। मेरी माँ के साथ बुरा करने वालों को मैं छोड़ा नहीं करती। आइंदा सोच समझ कर ऐसी गलती करना और निकालो बाकी के 900 रुपए। उसने हाथ आगे बढ़ाया। ड्राइवर ने थर थर कांपते हुए जेब से पैसे निकालकर उसकी हथेली पर रख दिए। मैडम जी गलती हो गई, आइंदा ख्याल रखूंगा। अहमद शिराजी, जो चंद लम्हे पहले गुस्से से कहल रहा था, अब खामोशी से ये सारा मंजर देख रहा था। उसने जिंदगी में ऐसी निडर और बहादुर लड़की कभी नहीं देखी थी जिस तरह उसने एक लम्हे में अपनी गलती तस्लीम की और अगले ही लम्हे अपने हक के लिए डट गई। वो अंदाज उसे मुतासिर कर गया था, मगर दूसरी तरफ उसे अपनी बेइज्जती भी बुरी तरह से महसूस हो रही थी। इस लड़की ने सयाम उस पर हाथ उठाया था। ड्राइवर जल्दी चलो, मुझे देर हो रही है। या भी कोई और तमाशा करना बाकी? अहमद ने सख्त लहजे में कहा। उसके हाथ से एक अहम प्रोजेक्ट निकलता हुआ महसूस हो रहा था। इस सारे चक्कर में 10 मिनट ज़ाया हो चुके थे। टैक्सी ड्राइवर ने जल्दी से गाड़ी स्टार्ट की और अगले 5 मिनट में उसे शिराजी इंटरप्राइजेस के शानदार दफ्तर के सामने उतार दिया। अहमद तकरीबन दौड़ता हुआ मीटिंग रूम तक पहुंचा। जैसे ही वो अंदर दाखिल हुआ, सब लोग उसके मुंतजर थे। उसने खुद को संभाला और मीटिंग शुरू की। उसकी काबिलियत पर एतमाद प्रेजेंटेशन ने क्लाइंट्स को इस कदर मुतासर किया कि वो प्रोजेक्ट उन्हें मिल गया। अहमद प्रोजेक्ट मिलने पर बहुत खुश था। वो अपने वसी और इस दफ्तर में बैठा फाइलें चेक कर रहा था जब उसके जहन में दोबारा सुबह वाला वाक़या घूमने लगा। एक सरफिरी, गुस्सीली मगर बेहद हसीन लड़की का चेहरा उसकी आंखों के सामने लहराया और बेख्तियार उसके होंठों पर एक नर्म सी मुस्कुराहट आ गई। इतने में उसका दोस्त अहमद अंदर दाखिल हुआ। बदले बदले मेरे सरकार नजर आते, यूं अकेले अकेले क्यों मुस्कुराया जा रहा है? अहमद ने उसे छेड़ते हुए कहा। मुझे तो आज माजरा कुछ और ही नजर आ रहा है। बकवास बंद करो तुम अपनी, ऐसा कुछ नहीं है। अहमद ने मुस्कुराहट छुपाते हुए कहा, मगर उसका दिल जानता था कि आज कुछ तो ऐसा हुआ था जो उसके दिलो दिमाग पर छा गया था। दूसरी तरफ आइसल भी अपने छोटे से कमरे में बैठी सुबह वाले वाक़े के बारे में सोच रही थी और खुद को शर्मिंदगी की अतः गहराइयों में गिरा हुआ महसूस कर रही थी। मुझे यूं बिला वजह किसी पर इल्ज़ाम नहीं लगाना चाहिए था। मैंने तो हद ही कर दी, उस पर हाथ भी उठा दिया। कितना मुहस्सिब और अमीर शख्स लग रहा था। क्या सोच रहा होगा मेरे बारे में? वो खुद से शर्मिंदा थी। अगर वो मुझे कभी दोबारा मिला तो मैं उससे ज़रूर ठीक से मुआज़रत करूंगी। मगर दिल के किसी कोने में उस शख्स का बारोब चेहरा और गुस्से से भरी आंखें उसे बार बार याद आ रही थी। सुबह के वाक़े को कई दिन गुजर चुके थे। आइजल के इम्तिहानात शुरू हो चुके थे और उसने अपनी सारी तवज्जो पढ़ाई पर मरकूज कर दी थी। मगर कोशिश के बावजूद वो इस वाक़े को अपने जहन से महव नहीं कर पाई थी। जब भी वो किताब खोलकर बैठती, एक अनजाना सा चेहरा गुस्से और हैरत के तासुरात लिए उसकी आंखों के सामने आ जाता। पता नहीं है मेरे साथ क्या हो रहा है, वो खुद से उलझती। जिस शख्स को मैंने सिर्फ एक बार देखा है वो बार बार मेरे ख्यालों में क्यों आ रहा? वो गुस्से से किताब बंद करती, अपने जहन को झटकती और दोबारा पढ़ने की कोशिश करती। उसकी माँ रज़िया बेगम अक्सर उसे यूं सोचों में गुम देखकर परेशान हो जाती। क्या बात है बेटा, किसी बात से परेशान हो? वो उसके सर पर हाथ फेरते हुए पूछती। नहीं अम्मा, बस इम्तिहानात का दबाव है। वो अपनी माँ को परेशान नहीं करना चाहती थी। वो जानती थी कि उसकी माँ ने उसे कितनी मुश्किलों से पाला है। बाप के गुजर जाने के बाद उन दोनों माँ बेटी ने एक दूसरे का सहारा बने।
और यूं ही जिंदगी गुजारी थी। आयशा का गुस्सा और लड़ाकापन दरअसल एक ढाल था जिसने अपनी माँ और खुद को दुनिया के तानों और ज्यादतियों से बचाने के लिए ओढ़ रखा था। दूसरी तरफ अहमद शराजी की कैफियत भी कुछ मुख्तलिफ ना थी। वो अपनी तमाम तर मसरूफियात के बावजूद उस लड़की को भुला नहीं पाया था। उसकी जुर्रत, उसकी खूबसूरती और उसकी आंखों में चमकती वो गज़ब सी आग उसे बार बार याद आती। अहमद, मुझे उस लड़की के बारे में मालूम करना है। एक दिन उसने अपने दोस्त से कहा। कौन सी लड़की? वही जिसने तुम पर सरेआम हाथ उठाया था। अहमद ने हैरत से पूछा। यार तुम उसे भूल जाओ, वो कोई सरफरी सी लगती है, तुम उसका क्या करोगे? बदला लेना है? नहीं यार, बदला नहीं लेना, बस बस जानना है कि वो कौन है। अहमद के लहजे में एक अजीब सी कशिश थी। कमाल करते हो अहमद, न उसका नाम पता न कोई ठिकाना, मैं उसे कहाँ से ढूंढूंगा? अहमद ने बेबसी से कांधे उचकाए। अहमद ने अपने मैनेजर को भी बुलाया। मुझे फलां सोसाइटी में रहने वाली एक लड़की के बारे में मालूमात चाहिए। साहब, लड़की का कोई नाम, कोई पता, कुछ तो मालूम हो। मैनेजर ने हैरानी से पूछा। यही तो मसला है कि मुझे कुछ नहीं मालूम, बस इतना जानता हूँ कि वो बहुत बदतमीज़ और खुदसर है। अहमद ने तफसील बताई। साहब, इतनी बड़ी सोसाइटी में मैं सिर्फ इस तफसील पर किसी लड़की को कैसे ढूंढूंगा? चलो तुम रहने दो, मैं खुद ही कुछ करता हूँ। अहमद ने मायूस होकर कहा। उसने कई बार खुद उस इलाके का चक्कर लगाया, उसी टैक्सी स्टैंड पर भी गया, मगर वो लड़की उसे कहीं नजर न आई। उसे ऐसा महसूस होता था जैसे कोई कीमती चीज़ उससे खो गई हो। दिन गुजरते गए, आसिल के इम्तिहान खत्म हो गए। आज उसका आखिरी पेपर था। पेपर देकर जब वो बाहर निकली तो उसने एक लंबी सुकून की सांस ली। अब उसका इरादा था कि वो जल्द अज जल्द कोई अच्छी सी नौकरी तलाश करेगी ताकि अपनी माँ को एक आरामदेह ज़िंदगी दे सके। उसकी माँ ने उससे बहुत सी उम्मीदें लगा रखी थी और उसे खुद पर पूरा यकीन था कि वो ज़िंदगी में ज़रूर कामयाब होगी। घर आकर उसने अखबार उठाया ताकि मुलाजमत के इश्तिहारात देख सके और उसकी नज़र एक बड़े और नुमाया इश्तिहार पर टिक गई। शिराजी इंटरप्राइजेस को फौरी तौर पर पर्सनल असिस्टेंट की ज़रूरत है। ये नाम पढ़कर उसके दिल में एक अजीब सी लहर उठी। जो उसी शख्स की कंपनी थी जिससे उसकी वो यादगार मुलाकात हुई थी। क्या मुझे यहाँ अप्लाई करना चाहिए? उसने सोचा। नहीं, हरगिज़ नहीं। अगर उसने मुझे पहचान लिया तो मेरी बेइज्जती करेगा और नौकरी तो दूर की बात, धक्के मारकर बाहर निकाल देगा। मगर फिर उसने सोचा, इतनी बड़ी कंपनी है, हज़ारों लोग काम करते हैं, ज़रूरी तो नहीं कि मेरा इंटरव्यू वही शख्स ले, और अगर ले भी लिया तो क्या हुआ, मैं माफ़ी मांग लूँगी। नौकरी की मुझे सख्त ज़रूरत है। यही सोचकर उसने अपने तमाम डॉक्यूमेंट्स एक फ़ाइल में लगाए और अगले दिन इंटरव्यू के लिए जाने का फैसला लिया। उसके दिल में एक अनजाना सा खौफ भी था और एक अजीब सी उम्मीद भी। वो नहीं जानती थी कि किस्मत उसे किस सिमत ले जा रही है। वो बस एक बेहतर मुस्तकबिल की ख्वाहिशमंद थी और ये नौकरी उसके लिए उम्मीद की पहली किरण थी। वो रात भर बेचैनी से करवटें बदलती रही। एक तरफ नौकरी मिलने की उम्मीद थी तो दूसरी तरफ उस शख्स से दोबारा सामना होने का खौफ उसे सोने नहीं दे रहा था। वो दुआ कर रही थी कि कल का दिन उसके लिए अच्छा साबित हो। अगली सुबह आइजल का वक्त पर तैयार होकर अपनी फाइल उठाए शिराजी इंटरप्राइजेस के दफ्तर की तरफ रवाना हुई। उसका दिल बुरी तरह से धड़क रहा था। जैसे जैसे वो शानदार इमारत के करीब पहुंच रही थी, उसके कदम भारी होते जा रहे थे। उसने गहरी सांस ली और हिम्मत करके इमारत के अंदर कदम रखा। इस्तकबालिया पर बैठी लड़की ने उससे इंटरव्यूज़ के लिए मखसूस किए गए वेटिंग एरिया का रास्ता बताया। जब वो वहाँ पहुंची तो उसका दिल डूब गया। वहाँ पहले से ही दर्जनों लड़कियां और लड़के अपनी बारी का इंतजार कर रहे थे। सबके चेहरों पर काबिलियत और एतमाद छलक रहा था और उनके लिबास से लग रहा था कि वो आला तबके से ताल्लुक़ रखते हैं। आइजल ने अपने सादा से लिबास को देखा और एक लम्हे के लिए उसका एतमाद मुतज़लज़ल हो गया। आइजल, तू हर जगह लेट ही पहुंचती है। उसने अपने माथे पर हाथ मारा। इंटरव्यू का वक्त तो तकरीबन ख़त्म होने वाला था। उसने वहाँ मौजूद एक लड़की से पूछा तो मालूम हुआ कि वो वाकई काफ़ी लेट हो चुकी है। अब तो यहाँ इंटरव्यू देना ही बेकार है। इतने सारे काबिल लोगों के बीच मुझे कौन पूछेगा, और मेरी तो अभी डिग्री भी मुकम्मल नहीं हुई, रिजल्ट पेंडिंग है। वो मायूस होकर वापस जाने के लिए मुड़ी, लेकिन फिर न जाने क्या सोच कर वहीं एक खाली कुर्सी पर बैठ गई। कोशिश करने में क्या हर्ज, ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, वो मना ही कर देंगे ना। उसने खुद को तसल्ली दी और एक एक करके सबके इंटरव्यू होते गए और लोग जाते रहे। आखिरकार वेटिंग एरिया तकरीबन खाली हो गया। अब सिर्फ आइजल ही वहाँ बैठी थी। सेक्रेटरी बाहर आई और फाइलें समेटते हुए बोली, इंटरव्यू का वक्त खत्म हो चुका, आप जा सकती हैं। प्लीज़ मेरा इंटरव्यू भी ले लें, मुझे इस नौकरी की बहुत ज़रूरत है। आइजल ने आजी से कहा, देखें मैडम, टाइम खत्म हो गया, बॉस अब किसी से नहीं मिलेंगे। सेक्रेटरी ने बेनियाजी से जवाब दिया, सिर्फ एक बार, आप बस एक बार अपने बॉस से बात तो करें, शायद वो मान जाए। आइजल अपनी जगह से नहीं हिली। सेक्रेटरी ने उसे ऊपर से नीचे तक देखा। आपकी तालीम क्या है? मेरा अभी BS का रिजल्ट पेंडिंग है। तो मैडम, यहाँ इतने आला तालीम याफ्ता लोग आए थे जिनका ग्रेजुएशन और मास्टर्स भी मुकम्मल है, आपको नौकरी कैसे मिल जाएगी? आप अपना और हमारा वक्त ज़ाया ना करें और जाएं। सेक्रेटरी के लहजे में वाज़ेह झंझलाहट थी, लेकिन आइजल भी अपनी जिद की पक्की थी। वो जानती थी कि अगर आज वो यहाँ से खाली हाथ लौटी तो शायद ऐसा मौका दोबारा ना मिले। देखें, मैं यहाँ से नहीं जाऊँगी, आपको बॉस को बताना ही पड़ेगा। उसके लहजे में अब भी वही पुरानी जिद और अड़ियलपन लौट कर आया था। सेक्रेटरी उसकी जिद से तंग आ गई। उसने गुस्से से इंटरकॉम का बटन दबाया। सर, बाहर एक लड़की है जो जाने का नाम नहीं ले रही। वो जिद कर रही है कि उसे इंटरव्यू देना है, जबकि टाइम खत्म हो चुका। दूसरी तरफ से एक भारी और शनासा आवाज़ उभरी, तुमने उन्हें बताया नहीं कि टाइम खत्म हो चुका? बताया है सर, लेकिन वो मान ही नहीं रही, कह रही है आपसे मिले बगैर नहीं जाएगी। चंद लम्हों की खामोशी के बाद वही आवाज़ दोबारा आई, ठीक है, भेज दो उसे अंदर। सेक्रेटरी ने फातिहाना नज़रों से आइजल को देखा, जैसे कह रही हो कि अब भुगतो, जाएं, सर आपको बुला रहे हैं। आइजल का दिल उछल कर हलक में आ गया। उसने अपनी फाइल मजबूती से पकड़ी और कांपते कदमों से बॉस के दफ्तर के दरवाजे की तरफ बढ़ी। उसने दरवाजे पर दस्तक दी। अंदर से इजाज़त मिली। कम इन। आइजल ने हिम्मत मुश्तबा की, दरवाज़ा खोला और अंदर कदम रखा। मैं आई कम इन सर? यस कम इन। दफ्तर किसी शाही महल के कमरे से कम नहीं था।
ایک بڑی سی میز کے پیچھے رکھی ایگزیکٹو چیئر پر ایک شخص بیٹھا تھا جس کی پشت دروازے کی طرف تھی. اسے کرسی گھمائی اور آئزل کی نظریں اس کے چہرے پر پڑیں. ایک لمحے کے لیے دنیا ساکت ہو گئی. وقت جیسے تھم گیا تھا. یہ وہی چہرہ تھا، وہی آنکھیں تھیں، وہی شخص تھا جس کا گریبان کچھ دن پہلے آئزل نے پکڑا تھا. احمد شیرازی نے بھی جب سامنے کھڑی لڑکی کو دیکھا تو اس کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں. جس لڑکی کو وہ اتنے دنوں سے ڈھونڈنے کی ناکام کوشش کر رہا تھا، آج وہ خود اس کی آنکھوں کے سامنے کھڑی تھی. دونوں کے منہ سے ایک ساتھ ایک ہی لفظ نکلا، آپ. کمرے میں ایک گہرا سناٹا چھا گیا. آئزل کو لگا جیسے زمین اس کے پیروں تلے سے نکل گئی. اسے اب 100% یقین ہو چکا تھا کہ یہاں نوکری ملنا تو دور، اب تو اس کی خیر نہیں. جس شخص نے اس کے سر عام بال نوچے تھے آج وہی اس کا ممکنہ باس تھا. اس کا دل چاہ رہا تھا وہ الٹے قدم و دفتر سے باہر بھاگ جائے. احمد بھی اسے دیکھ کر شدید حیران تھا، مگر اس کی حیرت میں غصے کے بجائے ایک عجیب سی دلچسپی اور شرارت کی چمک تھی. اس نے اپنے تاثرات پر بڑی خوبصورتی سے قابو پایا اور پیشہ ورانہ سنجیدگی اختیار کر لی. جی میڈم، آپ ہی ہیں جو باہر طوفان مچائے ہوئے تھی؟ اس نے بھاری آواز میں پوچھا. آئزل نے بمشکل تھوک نکلا. اس کی ساری بہادری، سارا اعتماد ہوا ہو چکا تھا. سر وہ بیٹھیے. احمد نے سامنے پڑی کرسی کی طرف اشارہ کیا. آئزل کو اپنے کانوں پر یقین نہیں آیا. سر میں بیٹھوں؟ جی میڈم، آپ کے علاوہ یہاں کوئی اور تو نہیں ہے؟ احمد نے اپنی مسکراہٹ کو بڑی مشکل سے روکا. آئزل کو شرمندہ سی ہوتی ہوئی چیئر پر بیٹھ گئی. اس نے ڈرتے ڈرتے اپنے ڈاکیومنٹس کی فائل احمد کی طرف بڑھائی. احمد نے فائل کھولی اور اس کی سی وی پر نظر ڈالی. مس آئزل سے دیکھی. اس نے نام پڑھا. تو یہ آپ کا نام ہے. اس نے ڈاکیومنٹس دیکھتے ہوئے ایک نظر آئزل کی طرف دیکھا. آئزل کی نظریں جھکی ہوئی تھیں اور چہرے پر ہوائیاں اڑی ہوئی تھیں. اس کی یہ حالت دیکھ کر احمد کو بے اختیار ہنسی آ رہی تھی. اس نے اپنے ہونٹوں کو دانتوں تلے دبا کر مسکراہٹ روکی. تو مس آئزل، آپ کو یہ نوکری کیوں چاہیے؟ سر مجھے نوکری کی سخت ضرورت ہے. میں اپنی فیملی کو سپورٹ کرنا چاہتی ہوں. اس نے آہستہ سے جواب دیا. آپ کی قابلیت دیکھ کر یہ اندازہ تو ہو گیا کہ آپ جس کام کو ٹھان لیں وہ کر کے ہی رہتی ہیں. احمد کا لہجہ طنزیہ تھا اور اس کا اشارہ صاف تھا. آئزل کا چہرہ شرمندگی سے سرخ ہو گیا. آئی ایم سوری سر، وہ واقعہ دراصل کیا ہے نا کہ میں سمجھتی تھی کہ آپ ٹیکسی ڈرائیور ہیں. میری اماں کے ساتھ میں وہ بات بھول چکا ہوں مس آئزل. احمد نے اس کی بات کاٹتے ہوئے کہا. اس کے لہجے میں ایسی سنجیدگی تھی کہ آئزل کو ایک پل کے لیے لگا کہ شاید وہ سچ کہہ رہا ہے. اس نے فائل بند کی. ٹھیک ہے مس آئزل، آپ کل سے جوائن کر سکتی ہیں. آئزل کو لگا جیسے اس نے غلط سنا ہے. کیا کہا سر آپ نے؟ میں جوائن کر سکتی ہوں؟ جی بالکل، صبح 9 بجے آفس پہنچ جائیے گا. سیکٹری آپ کو آپ کا کام سمجھا دے گی. لیکن سر یہاں تو بہت سے لوگ انٹرویو دے کر گئے تھے جو مجھ سے بھی زیادہ قابل اور تجربہ کار تھے، پھر آپ نے مجھے کیوں سلیکٹ کیا؟ وہ اپنی حیرت چھپا نہ سکی. احمد کرسی سے اٹھا اور چلتا ہوا کھڑکی کے پاس جا کر کھڑا ہوا. کیونکہ مجھے اپنی کمپنی میں ایسے لوگوں کی ضرورت ہے جو نڈر ہوں، اپنے حق کے لیے لڑنا جانتے ہوں اور جن میں ضد کی حد تک کچھ کر گزرنے کا جذبہ ہو. آپ میں یہ سب کچھ ہے. اس نے مڑ کر آئزل کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا. آئزل کے پاس کہنے کو کچھ نہیں تھا. وہ خاموشی سے اٹھی. شکریہ سر. ایک منٹ، احمد نے اسے روکا. آئندہ کسی پر ہاتھ اٹھانے سے پہلے تصدیق کر لیجیے گا کہ وہ واقعی مجرم ہے یا نہیں. ہر کوئی میری طرح شریف نہیں ہوتا. اس کی آنکھوں میں شرارت ناچ رہی تھی. آئزل مزید شرمندہ ہوتی تیزی سے کمرے سے باہر نکل گئی. اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ اسے نوکری مل گئی ہے، مگر بار بار اس کے ذہن میں یہی خیال آ رہا تھا کہ آخر اس شخص نے اسے اتنی آسانی سے نوکری کیسے دے دی. کیا یہ اس کی بے عزتی کا بدلہ لینے کی کوئی چال تھی یا وہ واقعی اس کی قابلیت سے متاثر ہوا تھا؟ اگلے دن وہ وقت پر آفس پہنچی. اسے ایک اچھا سا کیبن دیا گیا اور اس کے کام کی تفصیلات بتائی گئی. سارا دن وہ اپنے کام میں مصروف رہی. اس نے کوشش کی کہ اس کا احمد سے سامنا نہ ہو، لیکن ایسا ممکن نہیں تھا. دوپہر میں انٹرکام کی گھنٹی بجی. مس آئزل میرے دفتر میں آئی ہے. یہ احمد کی آواز تھی. آئزل کا دل دھک سے رہ گیا. وہ ڈرتے ڈرتے اس کے دفتر میں داخل ہوئی. جی سر، یہ فائلیں چیک کریں اور ان کی ایک رپورٹ بنا کر شام تک مجھے دیں. اس نے فائلوں کا ایک پلندہ اس کی طرف بڑھایا. آئزل نے فائل لے لی اور واپس آنے لگی. اور ہاں، میرے لیے ایک بلیک کافی بھی بنوا دیجیے گا. آئزل نے اس بات میں سر ہلایا اور باہر آ گئی. یہ تو شروعات تھی. اس کے بعد تو جیسے ایک معمول بن گیا. احمد اسے بہانے بہانے سے اپنے دفتر میں بلاتا. کبھی کسی فائل کا پوچھتا، کبھی کسی میٹنگ کا، تو کبھی کافی منگوانے کے لیے. آئزل کو اس کا رویہ بہت عجیب لگ رہا تھا، مگر وہ خاموشی سے اس کے سارے حکم مانتی رہی کیونکہ وہ یہ نوکری کھونا نہیں چاہتی تھی. احمد کو خود بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ ایسا کیوں کر رہا ہے. جس لڑکی نے آج تک کسی لڑکی کو لفٹ نہیں کروائی تھی، وہ اب ہر وقت اس لڑکی کے بارے میں سوچتا رہتا تھا. اسے آئزل کا یوں ڈرا سہما رہنا اور خاموشی سے کام کرنا اچھا نہیں لگ رہا تھا. وہ اس کی وہی پرانی نڈر اور لڑاکا شخصیت کو دوبارہ دیکھنا چاہتا تھا. اس کا بار بار دل کرتا تھا کہ وہ آئزل سے بات کرے، اسے ہنسائے، اس کے ساتھ باہر کہیں کافی پیے. وہ جانتا تھا کہ وہ آہستہ آہستہ اس سرپری لڑکی کی محبت میں گرفتار ہو رہا ہے. دفتر میں دن گزرتے جا رہے تھے اور احمد کی بے چینی بڑھتی جا رہی تھی. آئزل نہایت محنت اور لگن سے اپنا کام کرتی تھی. اس نے اپنے قابلیت سے بہت جلد سب کو متاثر کر لیا تھا. ایک شام وہ دفتر میں دیر تک کام کر رہی تھی. باقی سارا اسٹاف جا چکا تھا. احمد بھی اپنے کیبن میں تھا. اس نے انٹرکام پر آئزل کو بلایا. جی سر. وہ اندر داخل ہوئی. یہ فائل آپ گھر لے جائیں، اس پر کل صبح تک مجھے رپورٹ چاہیے. اس نے ایک فائل اس کی طرف بڑھائی. جب آئزل فائل لینے کے لیے آگے بڑھی تو احمد نے جان بوجھ کر اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ سے چھوا. آئزل نے ایک دم اپنا ہاتھ پیچھے کھینچ لیا جیسے اسے کرنٹ لگا ہو. اس نے حیرت سے احمد کی طرف دیکھا. احمد کی آنکھوں میں گہری کشش تھی جو آئزل کو گھبرا گئی. کچھ اور کام تھا سر؟ اس نے جلدی سے پوچھا. ہاں. کیا آپ میرے ساتھ باہر کافی پینے چلیں گے؟ احمد نے براہ راست پوچھ لیا. آئزل کو اپنے کانوں پر یقین نہیں آ رہا.
اس کا شک یقین میں بدلنے لگا کہ اس شخص کی نیت ٹھیک نہیں ہے۔ اس کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا۔ دیکھیے سر، میں ویسی لڑکی نہیں ہوں جیسی آپ مجھے سمجھ رہے ہیں۔ اگر آپ نے مجھے استعمال کرنے کے لیے یہاں نوکری دی ہے تو آپ کا بہت بہت شکریہ، مجھے ایسی نوکری نہیں کرنی۔ وہ فائل میز پر پٹک کر غصے سے بولی تو اس کی آنکھوں میں وہی پرانی آگ لوٹ آئی جسے دیکھنے کے لیے احمد ترس رہا تھا۔ وہ مڑی اور تیزی سے دروازے کی طرف بڑھی۔ رکیے آئزل، احمد کی آواز نے اس کے قدموں کو روک دیا۔ اس کے قریب آ کر کھڑا ہو گیا۔ آپ غلط سمجھ رہی ہیں، میں کچھ غلط نہیں سمجھ رہی۔ آپ جیسے امیر لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ ہر چیز پیسے سے خریدی جا سکتی ہے۔ آپ نے مجھے نوکری دے کر مجھ پر احسان نہیں کیا، میں اپنی محنت سے کام کر رہی ہوں۔ احمد اس کے غصے اور اس کی خودداری کو دیکھ کر مسکرا رہا تھا۔ میں جانتا ہوں کہ آپ محنتی ہیں اور میں آپ کو خریدنے کی کوشش نہیں کر رہا۔ دراصل میں آپ سے ایک بات کرنا چاہتا ہوں۔ مجھے کوئی بات نہیں کرنی پڑے گی۔ احمد کے لہجے میں اب ضد تھی۔ آئزل، میں آپ سے محبت کرنے لگا ہوں۔ ان الفاظ نے آئزل کے پیروں تلے سے زمین کھینچ لی تھی۔ اس نے حیرانی سے احمد کو دیکھا۔ کیا کہہ رہے ہیں آپ ہوش میں تو ہیں؟ میں بالکل ہوش میں ہوں اور سچ کہہ رہا ہوں۔ مجھے خود نہیں پتا یہ کب اور کیسے ہوا، لیکن جب سے میں نے آپ کو پہلی بار دیکھا ہے میں بس آپ ہی کے بارے میں سوچتا ہوں۔ آپ کی بہادری، آپ کی خودداری، آپ کا غصہ، سب کچھ مجھے اچھا لگتا ہے۔ آئزل کو اس کی باتوں پر بالکل یقین نہیں آیا۔ اسے لگا یہ اسے پھانسنے کا کوئی طریقہ ہے۔ وہ کچھ کہے بغیر غصے سے دفتر سے باہر نکل گئی۔ احمد اسے جاتا دیکھتا رہا۔ اسے افسوس ہوا کہ شاید اس نے بہت جلدی کر دی۔ اسے ڈر تھا کہ آئزل کل سے نوکری پر نہیں آئے گی۔ وہ ساری رات پریشان رہا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ آئزل کو اپنی محبت کا یقین کیسے دلائے۔ اگلی صبح آئزل آفس نہیں آئی۔ احمد کی پریشانی اور بڑھ گئی۔ اس نے سارا دن اس کا انتظار کیا مگر وہ نہیں آئی۔ شام کو اس نے ہمت کر کے اسے کال کی۔ آئزل نے پہلی کچھ پہلوں پر فون نہیں اٹھایا، لیکن پھر اس نے کال اٹھا لی۔ ہیلو، اس کی آواز میں روکا پن تھا۔ آئزل، میں احمد بات کر رہا ہوں۔ آپ آج آفس کیوں نہیں آئی؟ میری مرضی، میں اب وہاں کام نہیں کرنا چاہتی۔ پلیز آئزل، میری بات تو سنیں۔ میں نے جو کچھ کہا میں اس کے لیے معافی چاہتا ہوں اگر آپ کو برا لگا، لیکن میں نے سچ کہا۔ احمد کے لہجے میں بے بسی تھی۔ دوسری طرف چند لمحوں کی خاموشی رہی، پھر آئزل کی آواز آئی جو پہلے سے کچھ نرم تھی۔ دیکھیں مسٹر احمد، میں ایک بیوہ ماں کی بیٹی ہوں اور ہم متوسط طبقے کے لوگ ہیں۔ میں آپ کے ساتھ باہر ڈنر کرنے یا کافی پینے نہیں جا سکتی۔ اگر میں ایسا کروں گی تو لوگ میری ماں کو طرح طرح کی باتیں سنائیں گے۔ احمد کے دل میں امید کی ایک کرن جاگی۔ تو آپ کیا چاہتی ہیں؟ اگر آپ واقعی مجھ سے محبت کرتے ہیں تو اپنے رشتے میں سنجیدہ ہیں تو سیدھی طرح میرے گھر رشتہ بھیجیں۔ اگر آپ کے گھر والے مانتے ہیں اور میری ماں کو یہ رشتہ منظور ہوتا ہے تو میں آپ سے شادی کے لیے تیار ہوں۔ احمد کو تو اپنی سماعت پر یقین نہیں ہے۔ اس کی خوشی کی کوئی انتہا نہ رہی۔ جس لڑکی کو وہ کھونے سے ڈر رہا تھا اس نے اتنی بڑی بات کہہ دی تھی۔ میں تیار ہوں، میں کل ہی اپنے بابا سے بات کروں گا اور جلد از جلد آپ کے گھر رشتہ لے کر آؤں گا۔ احمد نے پرجوشی سے کہا تھا۔ اس دن کے بعد سے احمد اور آئزل کے درمیان چیزیں بدل گئیں۔ آئزل نے دوبارہ آفس جوائن کر لیا، لیکن اب اس کے رویے میں وہ سختی نہیں تھی۔ اس کے دل میں بھی احمد کے لیے نرم گوشہ پیدا ہو چکا تھا۔ وہ دیکھ رہی تھی کہ احمد واقعی ایک اچھا اور مخلص انسان ہے اور اس کی محبت سچی ہے۔ اسے اپنی قسمت پر یقین نہیں آ رہا تھا کہ ایک حادثاتی ملاقات اس کی زندگی کو اس قدر خوبصورت موڑ دے گی۔ احمد نے جیسا کہا تھا ویسا ہی کیا۔ اگلے ہی دن اس نے اپنے والد نعمان شیرازی سے بات کرنے کا فیصلہ کیا۔ وہ جانتا تھا کہ آسان نہیں ہوگا کہ اس کے والد اس کی شادی کسی بڑے کاروباری خاندان میں کروانا چاہتے تھے۔ رات کے کھانے پر اس نے ہمت کر کے بات شروع کی۔ بابا، میں آپ سے ایک ضروری بات کرنا چاہتا ہوں۔ ہاں بیٹا کہو۔ نعمان شیرازی نے اخبار سے نظریں ہٹا کر اسے دیکھا۔ بابا، میں شادی کرنا چاہتا ہوں۔ نعمان شیرازی کے چہرے پر خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ یہ تو بہت اچھی ہے۔ کون ہے وہ خوش نصیب لڑکی؟ ملک صاحب کی بیٹی یا چودھری صاحب کی؟ بابا، وہ ان میں سے کوئی نہیں، احمد آہستہ سے کہا۔ اس کا نام آئزل ہے اور وہ ہمارے دفتر میں کام کرتی ہے۔ یہ سنا تھا کہ نعمان شیرازی کے ماتھے پر بل پڑ گئے۔ دفتر میں کام کرتی ہے؟ کون ہے وہ؟ کیا خاندان ہے اس کا؟ بابا، وہ ایک بہت اچھی اور خوددار لڑکی ہے۔ اس کے والد کا انتقال ہو گیا اور وہ اپنی والدہ کے ساتھ یہاں رہتی ہے۔ وہ ایک متوسط طبقے کے خاندان سے ہے۔ کیا متوسط طبقے کی یتیم لڑکی؟ احمد، تم ہوش میں تو ہو؟ تم شیرازی خاندان کے اکلوتے وارث ہو اور تمہاری شادی ہمارے برابر کے خاندان میں ہوگی۔ نعمان شیرازی کا لہجہ سخت ہو گیا تھا۔ بابا، میں اس سے محبت کرتا ہوں، شادی میری صرف اسی سے کروں گا۔ احمد نے مضبوطی سے اپنا موقف بیان کیا۔ مجھے دولت یا ساتھی کے خاندانی نام سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ مجھے ایک اچھی اور مخلص لڑکی چاہیے اور آئزل میں وہ تمام خوبیاں ہیں۔ باپ بیٹے میں کافی دیر تک بحث ہوتی رہی اور نعمان شیرازی کسی صورت راضی نہیں ہو رہے تھے اور آخرکار احمد نے اپنا آخری پتہ کھیلا۔ بابا، آپ نے ہمیشہ میری ہر خواہش پوری کی ہے۔ آج زندگی میں پہلی بار میں نے آپ سے کچھ دل سے مانگا ہے۔ اگر آپ میری خوشی چاہتے ہیں تو آپ یہ رشتہ قبول کرنا پڑے گا، ورنہ میں کبھی شادی ہی نہیں کروں گا۔ یہ سن کر نعمان شیرازی نرم پڑ گئے۔ وہ اپنے اکلوتے بیٹے کو دکھی نہیں دیکھ سکتے تھے۔ انہوں نے ایک گہری سانس لی۔ ٹھیک ہے، اگر تمہاری خوشی اسی میں ہے تو مجھے منظور ہے۔ بلاؤ ان کی والدہ کو، ہم ملنا چاہیں گے۔ احمد کی خوشی کا تو کوئی ٹھکانہ نہیں رہا۔ اس نے فوراً آئزل کو فون کر کے خوشخبری سنائی۔ آئزل بھی یہ سن کر بہت خوش ہوئی۔ اگلے ہی ہفتے نعمان شیرازی خود احمد کے ساتھ آئزل کے گھر گئے۔ آئزل کا گھر چھوٹا مگر صاف ستھرا تھا۔ اس کی والدہ رضیہ بیگم ایک نہایت ہی شفیق اور باوقار خاتون تھی۔ نعمان شیرازی ان سے مل کر اور ان کے گھر کا ماحول دیکھ کر کافی متاثر ہوئے۔ انہیں احساس ہوا کہ شرافت اور تہذیب کا تعلق امیری یا غریبی سے نہیں ہوتا۔ رضیہ بیگم بھی اپنی بیٹی کے لیے اتنا اچھا رشتہ آنے پر خوش تھی۔ دونوں خاندانوں کی رضامندی سے بات پکی کر دی گئی تھی اور جس دن رشتہ پکا ہوا تھا اسی دن شام احمد خاص طور پر آئزل سے ملنے اس کے گھر آئے۔ آئزل اس وقت چھت پر کھڑی ٹھنڈی ہوا میں سانس لے رہی تھی اور اس کا دل خوشی اور بے یقینی کی ملی جلی کیفیت میں تھا۔ احمد دبے پاؤں اس کے پیچھے جا کر کھڑا ہو گیا۔ اس نے آہستہ سے آئزل کا ہاتھ پکڑ لیا۔
आइजल ने चौंक कर पीछे देखा। अहमर को अपने इतने करीब देखकर उसका दिल जोरों से धड़का। इस जहां में आज तक कोई लड़की अच्छी नहीं लगी थी। एक तुम ही हो जो अहमर शिराजी को भाग गई। दीवाना हो गया है अहमर शिराजी तुम्हारा। अहमर ने उसकी आंखों में झांकते हुए सरगोशी की और ये सुनकर आइजल शर्मा गई। उसके गालों पर हया की लाली फैल गई। उसने जल्दी से अपनी नजरें झुका ली। उसको यूं शर्माते देखकर अहमर हंस पड़ा। वाह, ये इतनी लड़ाकू और हुसीनी लड़की शर्माती भी है। जाहिर है जब आप ऐसी शर्म वाली बातें करेंगे तो मैं शर्माऊंगी ही ना। ये कहते हुए आइजल ने शर्म के मारे अपनी आंखें दोनों हाथ अपनी आंखों और चेहरे पर रख लिए। उसकी इस मासूम हरकत पर अहमर ने एक बुलंद कहका लगाया और उसका हाथ थाम कर अपने दिल पर रख लिया। ये दिल आज से तुम्हारा, इसे हमेशा संभाल कर रखना। आइजल ने अगले ही दिन जब आइजल ने ऑफिस पहुंची तो माहौल बिल्कुल बदला बदला सा था। आइजल ने धीरे से सर हिलाया। इस लम्हे से अपनी जिंदगी मुकम्मल महसूस हो रही थी। अगले दिन जब आइजल ऑफिस पहुंची तो माहौल बिल्कुल बदला हुआ था। अहमर ने पूरे दफ्तर में मिठाई बांटी थी। सारे अमलों को मालूम हो चुका था कि उनके बॉस और आइजल का रिश्ता पक्का हो गया है। सब लोग हैरान भी थे और खुश भी। जो लोग कल तक उसे उसके नाम से बुलाते थे आज उसे मैडम कहकर मुखातिब कर रहे थे। आइजल को ये सब कुछ बहुत अजीब लग रहा था। उसे शर्म भी आ रही थी और एक खुशगवार एहसास भी हो रहा था। उसे लग रहा था जैसे वो कोई ख्वाब देख रही है। अहमर की मोहब्बत ने उसे इस कदर इज्जत और मकाम दिया था जिसका उसने कभी सोचा भी नहीं था। दोपहर में अहमर का दोस्त अहमद उसके केबिन में आया तो जनाब उसे लिए आजकल अकेले में मुस्कुरा रहे थे। हमें तो पता ही नहीं चला कि तीर हमारी भाभी के दिल में लगा है। अहमद बस मुस्कुरा कर रह गया। इतने में आइजल किसी फाइल के सिलसिले में वहां आ गई। अहमद ने फौरन उसे चिढ़ाएं भाभी, आपका ही जिक्र खैर हो रहा था। हमारा दोस्त तो आपका दीवाना हो चुका। ये सुनकर आइजल शर्मा गई और फाइल अहमद को पकड़ाकर जल्दी से बाहर निकल गई। उसके जाने के बाद अहमद और अहमद दोनों हंस पड़े। यार सच में तू बहुत खुश